अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप लोग खैरियत से होंगे। आई वॉज जस्ट ट्रैवलिंग फॉर वर्क और बंदा सोचता है कभी बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करने पे, और आप टाइम ढूंढ रहे होते हैं कि मैं प्रॉपर तरीके से एक वीडियो बनाऊं, उसको प्रॉपरली फिर एडिट करूं, उसमें ग्राफिक्स ऐड करूं, फिर उसको अपलोड करूं। और कई दफ़ा जब वक्त नहीं मिल रहा होता तो वो बात करने का वक्त ही निकल जाता है। आई होप कि आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है। पंजाबी की एक कहावत है कि ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ना वो बाद च दंदां नाल खोलनियां पैंदियां ने। और ये पाकिस्तान में हमने बाहर देखा है ये होता हुआ। बलूचिस्तान से लेके अगर आप कश्मीर तक देख लेना तो हर जगह हमें यही मिसाल सादिक आती है। वो चीज़ें, वो मसले जो कि बातचीत के साथ हल हो सकते थे, कभी स्टेट ने अपनी ईगो में आके, कभी इस्टेब्लिशमेंट ने अपनी ईगो में आके उनको इतना बिगाड़ लिया है कि अब आपको उसका कोई हल नज़र ही नहीं आता। हम बलोचिस्तान की सिचुएशन देख लें, वो इतनी बुरी हो गई है कि वहाँ पे मतलब ट्रैवल करना इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल नाउ। पंजाब के अंदर जब कोई बंदा अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाता है, जब वर्कर्स अपने डेली वेजेस के लिए आवाज़ उठाते हैं, अपनी तनख्वाहों के लिए आवाज़ उठाते हैं, तो उनके ख़िलाफ़ एक ब्रूट फोर्स हमें स्टेट की तरफ से नज़र आती है। और अब कश्मीर जो कि सपोजिडली हमारी शहरग है, अगर आपने एक दफ़ा बातचीत उनके साथ कर ली थी, आपने उनके मुतालबात मान लिए थे और आपने उस सब चीज़ों के ऊपर साइन हो गए थे, पहली बात तो ये है कि आप उन चीज़ों को अब इम्प्लीमेंट क्यों नहीं कर रहे। ठीक है। दूसरी और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब लोग प्रोटेस्ट करने के लिए बैठे हैं, जिसमें बच्चे भी हैं, जिसमें औरतें भी हैं, जिसमें बूढ़े भी हैं, आपके स्टूडेंट्स हैं, जवान हैं, वहाँ पर इस कदर ब्रूटैलिटी, इस तरह का इनडिस्क्रिमिनेट वायलेंस बाय द स्टेट, देयर इज नो जस्टिफिकेशन फॉर दैट एट ऑल। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इनको कौन ये मशवरे दे रहा है। मतलब हु इज़ बेसिकली लुकिंग आफ्टर एनीथिंग नाउ। हमारे हुक्मरान आजकल बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि जी हाइब्रिड सिस्टम चल रहा है, मतलब क्या ही बात है। तो इस सिस्टम में हम किससे ये रिक्वेस्ट करें, किसके आगे हम हाथ जोड़ें, हम किसको बोलें कि खुदा का वास्ता है अपने ही लोगों को एलियनेट करना बंद कर दें, अपने ही लोगों को मुतनफ़िर करना बंद कर दें। ये एक बहुत डेंजरस सिचुएशन होती है जब आपके मुल्क के लोगों को ये लगता है ना कि यार मेरी बात सुनने वाला कोई नहीं है, मुझसे बात करने वाला कोई नहीं है, मेरे साथ एक टेबल पर बैठने वाला कोई नहीं है। ये बहुत डेंजरस सिचुएशन होती है किसी भी मुल्क के लिए। फिर कभी आप कहेंगे जी उसमें रॉ के एजेंट इन्वॉल्व हैं, उसमें फलाना इन्वॉल्व है, इंडिया इन्वॉल्व है। भाई एक बच्चा अगर घर में उसको पता है मेरे से कोई बात नहीं कर रहा, बाहर जो कोई उसको प्यार से बुलाएगा ना वो उसकी बात सुन लेगा। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने शहरियों को इतना तहफ़्फ़ुज़ दें, अपने लोगों की को इतना यकीन दें कि जब कभी उन्हें कोई प्रॉब्लम होगा आप उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और जब कभी कहीं कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा तो उनको ये डर नहीं होगा कि अगर हम आवाज़ उठाएंगे तो हमारे गले ही काट दिए जाएंगे। मतलब आपको क्या लगता है कि आज जिन लोगों के ऊपर आप गोलियां चला रहे हैं, जिन लोगों के प्यारे उधर मर रहे हैं, वो कल को बड़े होकर वो बच्चे क्या पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाएंगे? या जो लोग आज इंजर हो रहे हैं वो ठीक होकर कल को क्या उनका उनका क्या जहन होगा इस मुल्क की तरफ? क्या चाहेंगे वो? आई नो कि चीज़ें इतनी सिंपल नहीं होती हैं जितनी ऊपर से नज़र आ रही होती हैं। देर आर मैनी नुआंसेस, देर आर सो मैनी पीपल हु आर सेइंग सो मैनी थिंग्स कि जी बहुत सब्सिडीज़ हैं कश्मीर वालों के पास, वहाँ पे बिजली सस्ती है, उनको पर यूनिट इतने की मिल रही है, हमें पर यूनिट इतने की मिल रही है, उन्हें आटे की एक बोरी इतने की मिलती है, हमें इतने की मिलती है। फिर वो जो 12 सीटों का मसला है उस पर भी लोगों के बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं। अगर हम आपकी सब बातें मान भी लें, हम कह भी लें आप ठीक कह रहे हैं, फिर भी ये हल नहीं है कि अगर लोग सड़कों पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो आप उनके ऊपर गोलियां चलाएं। ये सोल्यूशन नहीं है। प्लीज़ आपको अल्लाह का वास्ता है अपने लोगों के साथ ये बर्बरियत करना बंद कर दें। जो चीज़ बातचीत के साथ हल होती है उसको बातचीत के साथ हल करें। एंड दिस इज़ वाई इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट कि एक पॉलिटिकल लीडरशिप हो मुल्क की जो कि मुल्क को चलाए। जिन लोगों का काम बॉर्डर पे लड़ना है, प्लीज़, हमने देखा है बहुत अच्छा लड़ते हैं बॉर्डर पे, वी आर विद यू फॉर दैट। लेकिन
یہ گولیاں جو ہیں نا یہ ملک کے لوگوں کے لیے نہیں ہیں. ان کو ملک کے لوگوں پر مت چلائیں پلیز, کیونکہ اس کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ پھر اتنے خراب ہو جاتے ہیں کہ وہ پھر سنبھالنے میں نہیں آتے. اگر یہ بھی کہہ رہے ہیں آپ کہ جی وہاں سے بھی گولیاں چلی ہیں, رینجرز کے لوگ مارے گئے ہیں, ٹھیک ہے, تو جن لوگوں نے مارا ہے انہیں پکڑیں, ان کے خلاف مقدمے چلائیں, پروف لے کے آئیں اور ان کو سزائیں دیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, جو وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سب کے اوپر سب کو گولیاں مارنی شروع کر دیں, ٹیئر گیس کرنا شروع کر دیں ان کو. سو پلیز, ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ملکوں کے اندر جس کو بیٹھ کر سالو نہیں کیا جا سکتا. اینڈ مریم نواز صاحبہ بھی گئی ہیں ادھر, انہوں نے بھی جا کے کہا ہے کہ جی میں کشمیر کی بیٹی ہوں, میں کشمیری ہوں, کشمیریوں نے مسلم لیگ کو چوز کیا ہے. بلاول بھٹو صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی وہ کشمیر کے بیٹے ہیں. اگر آپ بیٹیاں اور بیٹے ہیں کشمیر کے تو پھر آپ اپنے بہن بھائیوں پر, اپنے بچوں پر گولیاں چلانی پلیز بند کر دیں, ان کو بروٹلائز کرنا بند کر دیں. آئی ایم اے کشمیری مائی سیلف. میں نے یہ انڈین آکوپائڈ جو کشمیر میں ملیٹنٹس ہیں, جو فریڈم فائٹرز ہیں, میں نے ان کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جو وہاں کے جو آرم اسٹرگل کر رہے ہیں, آئی گاٹ دس ٹیٹو ڈن. اینڈ فار پیپل لائک اس ہو ہیو بن ریزڈ آؤٹ سائڈ آف کشمیر, ہم جو کشمیر سے باہر پلے بڑے ہیں نا, ہمارے لیے کشمیر از اے ویری سیکرڈ لینڈ, اور وہاں پہ رہنے والے لوگوں کے ساتھ ہمارا ایک عجیب قسم کا اسپریچول کنیکشن ہے. پچھلے 2-3 مہینوں سے جب سے یہ انریسٹ ہو رہا ہے, I've been constantly posting about it. وہاں جو دوست احباب ہیں ان کی آوازوں کو بھی ہم آگمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن the value of that land for not just me who is a کشمیری, مجھے سیک تھوڑا زیادہ لگ گیا ہوا ہے, but for everyone in Pakistan, وہاں کی زمین از لائک اے سیکرڈ لینڈ فار اس. وہاں کے لوگ ہمارے ذہن میں ان کی بہت عزت اور تکریم ہے. تو پلیز میری ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ ظلم اور بربریت بند کر دیں, بیٹھ کر بات چیت کے ساتھ اس مسئلے کو حل کریں, چاہے کوئی بھی گریونسز ہیں دونوں سائڈوں پہ. ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے, مجھے نہیں لگتا کہ جس کو آپ بیٹھ کر حل نہیں کر سکتے. جب آپ پوری دنیا کے فیصلے بیٹھ کے کرا سکتے ہیں, بڑے بڑے لوگوں کی لڑائیاں آپ بند کروا سکتے ہیں, تو آپ اپنے ملک کے لوگوں کی لڑائیاں کیوں نہیں بند کروا سکتے؟ آئی ایم شیور کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کے اندر اتنا ایکیومن ہے, اتنا دماغ ہے, اور ہوپ فلی اتنی ول بھی ہے کہ وہ یہ مسئلے بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے حل کر سکیں. سو پلیز, ملک کے اندر بے شمار محاذ آلریڈی کھلے ہوئے ہیں, بلوچستان سے لے کے پی کے, پنجاب, اب کشمیر بھی. آپ نے کتنے محاذوں کے اوپر لڑنا ہے اور کتنے محاذوں کے اوپر اپنے ہی لوگوں کی جانیں لینی ہیں. There should be a point where it needs to be stopped. کوئی ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے, اور یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں, یہ پاکستانی ہیں. پلیز, اگر کوئی بھی ایسا بندہ ہے جس کے پاس کوئی بھی پاور ہے, وہ سن رہا ہے, تو ساڑھے بجے ہاتھ ویکھو, اور خدا کا واسطہ ہے آپ کو کہ کہیں کوئی امن شانتی کی طرف آئیں اور اپنے ملک کے لوگوں کو متنفر کرنا بند کر دیں, بیٹھ کے بات چیت کریں. ہم نے بہت خون خرابہ دیکھ لیا. میں نے پوری زندگی یہی کچھ دیکھا ہے. اب میرے بچے بھی بڑے ہو گئے ہیں, اور میں نہیں چاہتی کہ ان کی آنے والی نسلیں بھی یہی کچھ دیکھیں. سو پلیز, اٹس اے ریکویسٹ ناٹ جسٹ فرام می, آئی ہوپ, آئی ایم شیور فرام ایوری پاکستانی. جتنا آپ اس چیز کو فیول کرتے جائیں گے, یہ غم و غصہ اور بڑھے گا, اینڈ دین اٹ ول گو, گاڈ فاربڈ, ٹو اے پوائنٹ آف نو ریٹرن. اس کو پوائنٹ آف نو ریٹرن تک نہ لے کے جائیں. پہلے ہی اپنا آدھا ملک گوا چکے ہیں, اور باقی کے ملک میں ہم نے تھاں جو ہے نا وہ آگ لگائی ہوئی ہے. اینڈ فار دا پیپل آف کشمیر ہو آر, آئی نو, ایک تو وہاں پہ انٹرنیٹ بلیک آؤٹ ہے, سوری, فار دا لانگیسٹ ٹائم, آئی ڈونٹ نو, پچھلے 3 مہینوں سے. آپ سوچیں, لوگوں کی پڑھائیاں, ان کے کاروبار, ان کی زندگیاں, اپنوں سے رابطہ, سب کچھ ختم ہے. مطلب اس کا تو کوئی جواز ہی نہیں بنتا. کیوں آپ نے بند کیا ہوا سب کچھ؟ اگر if you have nothing to hide, then why is there a blackout? کوئی بھی کشمیر میں اگر سن رہا ہے ہماری بات, ہم ہر طریقے سے آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کی آواز بنیں گے انشاءاللہ. اور
کشمیریوں کے لیے, پورے پاکستان کے لیے, I really hope, I wish and I pray کہ ہم لوگ خوشحالی, امن, سلامتی کی طرف جائیں اور ایک ایسا بھی فیوچر ہوپ فلی اپنی زندگیوں میں دیکھیں جہاں پہ وی کین ٹرولی نو پیس. سو پلیز اس ویڈیو کے توسط سے if you can share it with anyone, I'll try to post it on my main account as well. پلیز اسٹاپ دس. اس کا کوئی جواز نہیں ہے, اس کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں ہے, اس کا کسی بھی طریقے سے آپ اس چیز کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے. اپنے ہی لوگوں کے اوپر اس طرح کا تشدد اور اس طرح کی بروٹیلٹی, اٹس امینسلی کنڈیمیبل. پلیز اس سب کو بند کریں اور بیٹھ کے بات چیت سے یہ مسئلے حل کریں. تھینک یو سو مچ.